नाजरीन, बतौर इंसान हम तारीख के उस मोड़ पर आन खड़े हैं जिससे आगे क्या होगा हम हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकते। क्या हम दूसरे सियारों पर एक फैंटेसी लाइफ का आगाज करेंगे या फिर इस मूवी का, इस एनिमेशन मूवी का एक जीता जागता करैक्टर बनकर रह जाएंगे? फ्यूचर में क्या होगा और मजहब इस्लाम ही इंसानों के लिए या इंसानी जिंदगी के लिए क्यों जरूरी है और इसका हमारे फ्यूचर से क्या लेना देना है? नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज वर्ल्ड। नाजरीन, इस वक्त दुनिया का इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल और सोशल सिस्टम जिन हाथों में है, अगर हम उन हाथों को दज्जाल के हाथ ना कहें तो ये एक ज्यादती होगी। और दज्जालियत क्या है? दज्जालियत की निशानी यह है कि ये फितरत से नफरत करती है, यानी दज्जाल फितरत से नफरत करता है। आप अपने गिर्द नजर दौड़ाएं तो आपको न जाने कितने ही रवैये और रास्ते गैर फितरी महसूस होंगे जिनका पहले कोई तस्वर ही नहीं था, जैसे ह्यूमन ट्रांसजेंडर एजेंडा, डीपॉपुलेशन एजेंडा और नई नस्ल को मीडिया के जरिए ज़हनी गुलाम बनाने के लिए कंटेंट वारफेयर और इनको एक गैर फितरी लाइफस्टाइल का शौकीन बनाने के एजेंडे। ये सब दज्जालियत है और दज्जाल की आमद की निशानियां हैं। नाजरीन, साल 2012 में एक मूवी रिलीज होती है आईपैड गो 2, जिसमें इंसान को फ्यूचर में एक भेड़ बकरी की तरह दिखाया गया है जिसे बारकोड लगाकर एक डब्बे में बंद कर दिया गया है। यानी वो अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकता या सोच भी नहीं सकता, या कोई भी वर्क जो है वो अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं करता, बल्कि उसके लिए सब कुछ तय कर दिया गया है। और बकरी और डब्बे की अलामत के साथ इंसान को जाहिर किया गया है फ्यूचर में। जबकि एक और सीन में नई नस्ल को कुछ भी सोचने और समझने की सलाहियत से महरूम दिखाया गया है और उनके पीछे एक टीवी है जो मुकम्मल उनकी माइंड प्रोग्रामिंग कर रहा है। इसी फिल्म में अमेरिकी सुदूर को भी दिखाया गया जो कुठपुतली की तरह हैं और उनके सिर्फ चेहरे ही बदलते हैं, जबकि हकीकी गवर्नमेंट किसी और के कहने पर, किसी और के इशारों पर चल रही होती है। जबकि इसी मूवी के एक दूसरे सीन में हम देखते हैं कि एक आंख जो है वो इंसान के डीएनए से छेड़छाड़ कर रही है। आप इस एनिमेशन में देख सकते हैं, जो कि फ्यूचर में इंसान की फिक्री सेंस के लिए, जो इंसान को दूसरों से अलग बनाती है, जो इंसान को मोतबर बनाती है, उसके लिए खतरे का साइन हो सकता है। नाज़रीन, आईपैड गो 2 मूवी, एनिमेशन शॉर्ट मूवी एक मुकम्मल तौर पर फ्यूचर थ्रेट हो सकती है, या आप इसको फ्यूचर थ्रेट ही समझ सकते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि पूरी दुनिया को किस तरह गुलाम बनाकर कठपुतली की तरह यूज किया जाएगा और वो अपनी मर्जी के मुताबिक कुछ नहीं कर सकेंगे और उनकी जिंदगी में सब कुछ पहले से तय होगा। और इस एनिमेशन मूवी पर मेरे दोस्त हसी टीवी से हसीब शफकत और एक्सपोज यूनिट, इन्फोमेट्री, इन सब दोस्तों ने बेहतरीन रिपोर्टिंग की है और बहुत ही बेहतरीन अंदाज में इस मूवी को, इस एनिमेशन मूवी को एक्सपोज किया है। नाज़रीन, आईपैड गो 2 मूवी में अगरचे बहुत सारे दोस्तों ने इसको एक्सप्लेन कर दिया है, लेकिन दो चीजें बहुत ही समझने से ताल्लुक रखती है। पहला ये कि इसमें पूरी दुनिया को गुलाम बनाने का एक पैगाम दिया गया है, सीक्रेट पैगाम दिया गया है। अब दुनिया का मफहूम क्या है? इस दुनिया में, इस सियारे पर सिर्फ एक मजहब नहीं है, बल्कि हजारों मज़ाहिब मौजूद हैं और कई तरह की मजहबी अफकार जो हैं हमारे इस सियारे का हिस्सा हैं। लेकिन अगर आप देखें तो इस मूवी के एक सीन में मस्जिद को गिराते हुए दिखाया है, यानी कब्जा पूरी दुनिया पर, लेकिन गिराने के लिए सिर्फ मस्जिद, ना कोई गुरुद्वारा, ना कोई मंदिर, ना कोई कलीसा, कुछ भी नहीं। इस मूवी में सिर्फ मस्जिद को ही गिराते दिखाया गया है। क्यों? क्योंकि इस एनिमेशन मूवी को बनाने वाले जानते हैं कि इस्लाम ही उनके रास्ते की पहली और आखिरी चट्टान है। नाज़रीन, 2012 में इस मूवी को रिलीज किया गया था और उस वक्त से अब तक किसी भी मजहब ने इसको इंसानों के लिए खतरा करार नहीं दिया या इसको इंसानों के लिए खतरे का साइन नहीं कहा, क्योंकि फ्यूचर का जो मुकम्मल खाका इस्लाम ने अपने मानने वालों को दिया है, उसके मुताबिक दज्जाली कुव्वतों ने जो डाका डालना है, उसका मुकाम, उसका प्लान और उसका इनकाउंटर भी इस्लाम की ही फितरत में छुपा है, यानी ये इस्लाम के जरिए ही होगा। और ये बात ये मूवी बनाने वाले अच्छी तरह जानते हैं और अमूमन ये वही लोग हैं जो ज्यादातर खुद को लादीन जाहिर करते हैं। बज़ाहिर इनका कोई मजहब नहीं है, लेकिन
اندر ہی اندر یہ ایک مذہب کے پیروکار ہیں اور اس مذہب کا نام ہے دجالیت۔ حالیہ دنوں ترکی کی ایک لوکل اینیمیشن کمپنی نے آئی پیڈ گو 2 کے مقابلے میں آئی پیڈ گو 3 ریلیز کی، جس میں انہوں نے مکمل طور پر دکھایا کہ دجالی سسٹم کس طرح دنیا کو تباہ کرے گا، ان کو غلام بنائے گا اور فطرت کے تمام راستوں کو بند کرنے کی کوشش کرے گا، اور ایسے ہی مشکل وقت میں کس طرح حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے اور وہ انسانوں کو لیڈ کریں گے اور انسانیت کو غلام بننے سے بچائیں گے۔ یہ ہم اس مووی میں دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد وہ کس طرح امریکہ کی ڈیموکریسی کو تباہ کرتے ہیں، اسرائیل پر چڑھائی کرتے ہیں، اور دجال کے اس پیرامڈ کو یا دجال کے اس بیٹھک کو وہ کس طرح سے تباہ کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ سارا سین، یہ ساری اینیمیشن جو آئی پیڈ گو 2 کے مقابلے میں آئی پیڈ گو 3 کے نام سے ریلیز کی گئی ہے، یہ ساری بہت ہی دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے، اور ہمارے دوستوں نے اس پر خاصی بات چیت بھی کر لی ہے۔ لیکن میں نے کہا تھا کہ اسلام انسانوں کی زندگی کے لیے اسلام ہی کیوں ضروری ہے، کیونکہ ناظرین اسلام کا ظہور ہی ایک ایسے وقت میں ہوا جب عورت دفن ہو رہی تھی، ذہانت غلامی کی بھیڑ چل رہی تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل افریقہ کے اندر انسانوں کے چڑیا گھر بنائے جا رہے تھے، ایک ایسے وقت میں جب انسانیت مکمل طور پر خطرے میں تھی تو اسلام کا ظہور ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی فطرت میں فطرت کو بچانا اور انسانیت کو بچانا شامل ہے۔ اسی لیے غیر مسلم مورخ ولیم ڈریپر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ اسلام محض دوسرے مذاہب کی طرح عبادات کا ہی دین ہے تو وہ یقینی طور پر ذہنی فطور کا شکار ہے، اور اس وقت ناظرین پوری دنیا دجالی سسٹم کا شکار ہونے جا رہی۔ لیکن اگر کسی کو علم ہے، کسی کو فکر ہے، یا کوئی فیوچر کے بارے میں بہتر اندازہ کر سکتا ہے یا اس کا انکاؤنٹر کر سکتا ہے تو وہ صرف مسلمان ہے، اور ترکی نے بطور مسلمان اس اینیمیشن کے ذریعے دجالی قوتوں کو پیغام دے کر اپنا پہلا فرض ادا کر دیا۔ انشاءاللہ وقت آنے پر ہم دجالی قوتوں کو اس طرح کا مؤثر جواب دیں گے کہ انسانیت غلامی کی طرف سے پلٹ کر امن اور سلامتی کی طرف ضرور آئے گی۔ لیکن معزز ناظرین کرام، ہماری کچھ تیاری بھی تو ہونی چاہیے، اور اس تیاری میں پہلے نمبر پر تو یہ چیز ہے کہ آپ اپنے ارادوں میں جان ڈالنا سیکھیں۔ آپ نے جو بھی اچھا سوچا ہوا ہے اس کو صرف خیالوں کی حد تک ہی محدود مت رکھیں، اور دوسرے نمبر پر آپ خود کو دلچسپ بنانا سیکھیں۔ اب اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ٹک ٹاک کے مراسی بن جائیں، ایسا نہیں۔ آپ کم از کم اتنا علم تو ضرور حاصل کر لیں کہ آپ کے پاس بیٹھنا دوسروں کو، دوسرے مذہب، دوسری فکر کے لوگوں کو اچھا لگے، جس سے آپ کی انسانوں کے ساتھ بہتر کمیونیکیشن قائم ہوگی اور انسانیت کے اوور آل میپ کو آپ بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ اور تیسرے نمبر پر آپ غربت کو خود سے دور رکھیں۔ اگر آپ غریب ہیں تو آپ کا آدھا مشن شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو چکا، تو لہٰذا غربت کو خود سے دور رکھیں۔ اور چوتھی تیاری یہ ہے کہ اپنا توکل اللہ پر رکھیں اور اللہ ہی کو اپنے ہر معاملے میں کارساز سمجھیں۔ معزز خواتین حضرات، یہ 4 چیزیں ہیں جن پر آپ کو تیاری کرنی ہے، پریکٹس کرنی ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ دجالی قوتوں کے خلاف آپ محاذ کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور میڈیا کے اس دور میں آپ بھی کچھ ایسی کوشش ضرور رکھیے کہ جس کے ذریعے دجالی قوتوں آپ کی طرف سے بھی ایک بہتر میڈیا کے ذریعے پیغام رسپانس جاتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔